मैं गोले चारों का चुकशमा गेंदगा या नू दा पंजगूर था इलेक्शन ज़िबूता 8 फरवरी तो दा मुख्तलिफ इलाके च मरदम वजह मीर रसूलुल्लाह साहब के साथ आए के सिलसिला शुरू है और इंशाअल्लाह ताला मखलूक में बड़ा आया ने और गौरव पे सर मखलूक तो आएगा उस्ताता और दोस्तें थी कायदे मुबारकबादी वास्ता आएगा और इंशाअल्लाह ताला गौरव पे शिकला मां दोस्तें पलाशानी संगतानी दोस्तें उधर रही नज़दीका ये कोजाम इलाके मरदम अनु आतगा उस्तातगा वाजह मुबारकबादी वास्ता माँ में सिलसिला गुशमा तसलसल सरा जारी करना करके कोजाम मरदम मुबारकबादी आएगा इंशाअल्लाह ताला नज़दीक करी कमो संगतानी करा वाजह शुमा चुके पुश्ता गेंदगा या नू सर पुसर पे तस्पे इलाके मरदम आतगा दा दोस्तें जमाया बहुत ही यादगारी दोस्तें एक वीडियो भी बनाने का मनी कर मुअज़्ज़ज़ में वाजह उस्ताता आई ताल्लुक से तस्पा है वजह शुमा बारे मुच्ची सरगर्मी मची ची वास्ता शुमा माशाल्लाह मुच्ची चीज़ें बारे का बजा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम ये बात जवानी व वशिया गप्पे बाज खुशिया गप्पे कि अल्लाह फाका में हंसते दिल मुराद पूरा करता वो मीरा रास्ते पता दोबारा आते बाज वशियो जवानी गप्पे ये चीज़ा छे बात यानी खुशी बू गए कि असदुल्ला साहब कामयाब था वो हमारा बाज खुशी हो गए कुने आई तासुरात चारा बारे आची गबजन लुटी संगठन गुड़ा पदा म पुछता निश्तंगा चीज़ की गबजन लुटी मान तो आर करना बिले गबजन तेजी जो बरका जमजो बिंदा 14 वंदे पाकी नामा किया सकबाज मज़ोन बख्शो की जाती और मर्ची के बाज वशीर उची और ये बाकी बलोचिस्तान ये आई कारकिर्दगी चुचारदई माए फेमा पद्दर इन तरकस जान वाजर बिल्कुल जान कि आई हमारा हमें अमल के वाजह मीर रसूलुल्लाह साहब कुर्ता का मच्छी अमाना नहीं बदल अल्लाह पाक दोबारा पधारा आपकी ख्यालात नज़ारा करते और इंशाअल्लाह ताला मैं चैनल इंशाअल्लाह अट्टिमश में हाजिर पशमा मैं करा वाजह उस्ता वजह तो बारे मच्छी खुशी है वास्ता चीज़ें का बजाती ख्यालात नज़ारा पे का बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम दोस्तों शफीसर तो मिन्नतवारों के तो मारा ये दीमा आते उड़े गप्पे मुकैदा और अल्हम्दुलिल्लाह मर्ची खुशी है रोचे के मर्ची वाजह मीर साहब मडके दफ़ा आते गए मुच्ची हो गए स्पेशली तस्बे मर्दमानी वास्ता के तस्बे मर्दमा मदने कुर्बानी दाता मदने मेहनत करता आईनी मेहनत मर्ची ए फल मारा रास्ता के मीर साहिबा अल्हम्दुलिल्लाह के हाई कामयाब होता बाज खुशी है गप्पे मैं मर्दम बाज खुशम बाज वशा के मीर साहब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मर्ची माँ दूर संगतन अवल सारी के मुबारकबाद दी ये वशी रोचा के आयनी मेहनत को आ कामयाब होता और के सीवी चैनल अब्दुल हमीद भी आई मिन्नतवार के हमारा टीम दगे बाकी संगतनी मेहनत बूता कुर्बानी बूता और मुखलसी बूता हक के फैसला बूता मर्ची बाकी इंशाअल्लाह ये अवाम है पंजगूरे वास्ते एक बेहतरीन एक फैसला ही बूता इसी तरह इंशाअल्लाह पंजगूरे वास्ता मजीद बेहतरीन कार भी और संगतनी कार भी बख्शो मिन्नतवारा वजह मखलूक के आए के सिलसिला शुरू है वाजह मीर रसूलुल्लाह साहब के साथ तो मैं संगत एक जवाने जानकारी मखलूक का मैसेज दाता नुमनी करा उस्ता उती ख्यालाती नज़ारा कि वाजह रसूलुल्लाह साहब अल्लाह पाक कामयाब करता और आई चे किरदार बूते वाजह चे गोशक लूटी थे हमेशा सारी तफसीली गप्पा गोश मजानते चिक्का मेहनत करता ये प्रिंटिंग के बारे दीवार सर वाजह कटता इसी बार तो गप बजा मीर साहब कियास्ते एक बलूचिस्तान एक बलाएं लीडर मैं दिल्लो उठता कि माँ आई खातिर कुमक कनन पार्टी है कियास्ता माँ एक मेंबरियन तो मैं दिल उठता कि अल्लाह पाक आए कामयाब कन और आए रमा मुबारकबादी दी पता ना बरजा करता दुआ करता अल्लाह पाक मीर रसूलुल्लाह साहब कामयाब पे का तरफ बाज वशी तौला मर्ची बस बाज वशी ना वजह कामयाब ना कामयाब मिन्नतवार वाजह तौला ती शुक्रिया
چه خدا آبادان بھی مردم آتا نشتگاں پروگرام تا چه تصپا بھی آتا کا مردم وہی دگے علاقے آتا کا ماشاءاللہ میر صاحب انتظار آئے میر صاحب انو جوستے ہوتی کساں ہیں اور جوستے چند لمحات بعد وجہ میر رسول اللہ صاحب کے دا اشتی تو مخلوق کے درمیان موجود بھی اور انشاءاللہ تعالیٰ کو مخلوقہ کا پتراں کا انو میں پارٹی ہے جوستے سینریں وہ آج کا راجی اکبر صاحب آتا موجود ہیں میں کوشش کرنا کہ گمائی گپی چیزیں بھیجنا اگر موقع بھی تو انشاءاللہ تعالیٰ گپ جاؤں. الرحمن الرحیم. مرچی بعض وشی روچے کی بین پی عوامی 2024 8 فروریہ پنجگور عوام ہے محنت کوششاں حلقہ پی بی 29 میر صاحبہ باری اکثریت کٹتا اور پی بی 30 انشاءاللہ قوی امید انشاءاللہ کہ پی بی 30 ہم بین پی عوامی کٹی تھی. ماں پنجگور مخلوق را پنجگور عوام را ماں داد دیں ماں یعنی شکریہ ادا کریں چا پارٹی مرکز نے مگا چا پارٹی ضلعی قیادت کہ آیا وتی وقت وتی محنت وتی کوشش شپ روز کو بین پی عوامی را سرخرو کو. اسی طرح پنجگور تہا مختلف علاقہ شا سبزہ پا بغیر یہ بلٹے تہا تنک چیدگی ادھر ہے درہم براس واجہانی اما مشکور ہیں کہ آیا مزن کوشش و جہد جہد کو پارٹی را کامیاب کو. ظاہر ہر کجا مخلوقہ وتی علاقہ تھا مزن کوشش و جہد کرتا. اسی طرح ما درہم پنجگور مخلوق شکریہ ادا کرنا بلے خاص کر ما چونکہ تصپا اور کوچہ جاتا تعلق دارا ما تصپے براس واجہانی کلہ گو گھر و نفکور و سورچیل و کوسبز اور خدا آبادان گرمکان وشبود و دروں علاقے سبزاب سردار چاہ دروں علاقے پارٹی سنگتانی مشکوروں کے آیا مزن محنت و جہد کو بین پی عوامی را کامیاب کو اور 2018 تا 2023 کے چیزیں ترقیاتی کار بوتا کمپلیٹ بوتگت چیزیں بچتگت ہمائنی تسلسل خاطرہ آئینی جاری دارگ خاطرہ پنجگور مخلوقہ وتی فیصلہ دات بین پی عوامی را کامیاب کو. میں گپا من درہم پنجگور براس واجہانا بین پی عوامی سنگتانی میں شکریہ ادا کریں کہ آیا مارا عزت بخشت پنجگور را عزت بخشت بین پی عوامی و میر اسد اللہ صاحبہ را آیا عزت بخشت. مہربانی. پارٹی تمام اور باقاعدہ خوشی اظہار کرے گا کہ واجہ میر رسول صاحبہ اللہ کا کامیابی نصیب کو پنجگور میں سمجھی کامیابی ہے اور پنجگور خوشحالی دیکھے 5 سال واسطہ ہما کار کے پشکب تک انشاءاللہ تعالیٰ کار مکمل